बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो कोई मामूल की वीडियो नहीं है जो हम आपको रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर ख़बरें देते हैं। आज की वीडियो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हाउस के हवाले से वीडियो है और आज की वीडियो में आपको वो तफसीलात मिलेंगी जो आम तौर पे ना मीडिया में डिस्कशंस होती हैं ना हम खबरें लेके आते हैं। वज़ीर आज़म हाउस को पाकिस्तान का महफूज तरीन मकाम तस्वुर किया जाता है, लेकिन रात को कुछ ऐसे स्टिंग ऑपरेशन की तफसीलात बाहर आई हैं। मैं उस ऑडियो की बात नहीं कर रहा जो आपने शहबाज शरीफ की एक ऑडियो सुनी जिसमें वो कह रहे हैं कि मरीम नवाज़ के दामाद को प्लांट चाहिए, तो वो कह रहे हैं इंडिया से प्लांट मंगवाना महंगा पड़ जाएगा। फिर वो कह रहे हैं जी ठीक है, उनकी रहीम यार खान किधर। मैं उस वीडियो में, पिछली रात वाली वीडियो में तफसील के ऊपर उसके ऊपर बात कर चुका हूँ। हमारे पास कुछ मजीद तफसीलात आई हैं और कुछ खुफिया डॉक्यूमेंट्स लीक होने के मुतालिक खबरें हैं। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि वो वज़ीर आज़म ऑफिस जहां पे मुख्तलिफ किस्म की पाकिस्तान की सिक्योरिटी से रेलिवेंट खबरें डिस्कस होती हैं, वहां पाकिस्तानियों की किस्मत के फैसले किए जाते हैं। लेकिन आज ये सवाल पैदा होता है कि आखिर कौन है जिसको वहां पे होने वाली तमाम गुफ्तगू, तमाम दस्तावेजात, तमाम डॉक्यूमेंट्स, तमाम चीज़ों तक एक्सेस है। और सिर्फ एक्सेस नहीं है बल्कि वो लीक होके इंटरनेशनल मार्केट के अंदर पहुंचती हैं। वहां पे लोग कहते हैं कि हमें इतने डॉलर्स अदा करो और उसके बाद आपको पाकिस्तान के वजीर आजम हाउस के अंदर होने वाली गुफ्तगू आप तक पहुंचा दी जाएगी। ये सवाल बड़ा बुनियादी है और इस हवाले से कौन कौन सी चीज़ें अब तक सामने आई हैं, कोई एक चीज़ नहीं आई, कोई एक गुफ्तगू का सिलसिला नहीं है। शहबाज शरीफ के वजीर आजम बनने के बाद कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। मैं आपको एक ऑडियो सुनाता हूं जो मरियम नवाज और शहबाज शरीफ की है। एक बात मैं क्लैरिटी के साथ आपको बता देना चाहता हूं कि ये ऑडियो कॉल्स नहीं हैं। आप ये मत समझिएगा कि शहबाज शरीफ किसी के साथ टेलीफोन के ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे, वो व्हाट्सएप के जरिए थी या वो नॉर्मल फोन के जरिए हैं तो उनका फोन टैप हो गया। नो, ये किसी डिवाइस के जरिए मुबैना तौर पे रिकॉर्डिंग हुई है। ये डिवाइस नहीं तो किसी और तरीके से। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये रिकॉर्डिंग की किसने है, और इससे ज्यादा खतरनाक सवाल ये पैदा होता है कि ऑडियो रिकॉर्ड करने के बाद ये ऑडियो लोगों तक कैसे पहुंची है। और फिर उसके अंदर इवन काबीना, मुबैना तौर पे काबीना इजलास के भी कुछ चीजें सामने आ गई हैं। मैं आपको एक ऑडियो सुना देता हूं, आपको समझ नहीं आएगी, जरा थोड़ी सी सुन लें, फिर उसके अंदर जो उसका कंटेंट है मैं आपके सामने वो तफसील के साथ बयान कर देता हूं। ये शहबाज शरीफ की और मरियम नवाज की आपस में गुफ्तगू है जिसके अंदर वो मिफ्ता इस्माइल और उनकी कारकर्दगी से मुतल्लिक बात करें। जरा सुनिएगा, फिर आपको उससे अंदाजा हो जाएगा। नहीं, ये मिफ्ता इस्माइल की कारकर्दगी के हवाले से बात करी है मरियम नवाज, और वो कह रही हैं कि डॉलर 207 रुपए के ऊपर पहुंच गया है और ये टीवी के आके ऊपर आके उल्टी सीधी बातें करता है, इसका मजाक उड़ता है। ये कर क्या रहा है, इसकी बहुत शिकायतें आ रही हैं। ये तकरीबन कोई 2-2.25 मिनट की गुफ्तगू है जो मरियम नवाज और शहबाज शरीफ वजीर आजम के दरमियान हुई है। जारी बात आपको उसमें थोड़ी, चूंकि ये जो ऑडियो यहां पे है, ये लग रहा है कि जहां पे ये दोनों गुफ्तगू कर रहे थे डिवाइस थोड़ी दूर थी, थोड़ी सी डिस्टॉर्शन है। चूंकि मेरे पास फोन में है तो मैं उसको सुन पा रहा हूं, मुझे उसका कंटेंट समझ आ रहा है क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन आप चूंकि वो माइक के ऊपर सुन रहे हैं तो आपको समझ नहीं आ रही। अब ये तो हो गई मरियम नवाज की और शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। अब नून लीग के जिसके अंदर अयाज सादिक है, राना सनाउल्लाह है, ख्वाजा आसिफ है और मुबैना तौर पे दीगर लीडरशिप है, वो कुछ इस्तीफों की बातें कर रहे हैं। वही इस्तीफे जो तहरीक इंसाफ के कबूल किए भी गए और कबूल करने थे। उस वक्त क्या गुफ्तगू हुई है जरा वो सुनिए, मैं आपको समझाता हूं, आपको शायद इसकी भी क्लैरिटी के साथ समझ ना आए, लेकिन जरा सुन लीजिए। आजम नबी साहब बोल रहे हैं 6 वाला दे दिया, फिर अब 5 7 वाले देंगे, कल 8 वालों को देंगे।
سب کو نوٹس پر ایک لسٹ دی ہے کہ آپ لوگوں نے آ کے 6 کو ملنا ہے. اس میں ہماری آج ڈیٹیل میٹنگ آج ہم ٹائپ کرا کے وہ ہم لیڈرشپ کو دیں گے کہ اپروول دیں گے. یعنی 6 کو جن لوگوں نے پیش ہونا تھا 30 لوگوں نے, جی سر, ان میں سے جن میں 7 8 کے سیٹیں ایکسیپٹ کر لیں نا وہ میرے حساب سے کلیئر کروا دیں گے. ان کے سیٹیں ایکسیپٹ ہو جائیں گی, اسی بات پہ ایکسیپٹ ہو جائیں گے کہ آپ نے کنفرم کیا. وہ جائے جا کے الیکشن میں کہیں گے اگر نہیں آتے کل جب میٹنگ ہو نہیں آتے تو ہاں نہ ہے, ٹھیک ہے. میرا مطلب رزلٹ کیا ہوتا ہے رزلٹ ہے وہ سطح نے اس کو کرنا ہوگا کرتے ہیں ٹیم سمجھ میں آئے کہ اس کے بعد کیا ہوگا سر وہ بلائیں گے. اگر وہ نہیں بھی آتے وہ کہیں گے آج ہم نے اس کے سگنیچر ٹھیک تھے, ادروائز جس کو نہیں کرنا کہیں گے اس کے سگنیچر ٹھیک نہیں تھے یا اس نے دوبارہ ہاؤس میں 6 تاریخ کے بعد جو ہے وہ ڈسکریشن جو ہے ہمارے ہاتھ میں آئیے گا رکھنا اپنے پاس رکھیے. بنیادی بات ہے. جو بندہ نہیں آئے گا اس کا کیا ہوگا؟ وہ کہتے ہیں اس کی سگنیچر ٹھیک ہے, وہ نہیں آیا. اگر ایک بندے کو آپ نے فارغ کرنا ہے جی, he doesn't show up, what will you say? نوٹس ایکسپائر ہو گیا. 6 تاریخ کی بات ہو رہی ہے. رانا ثناءاللہ کہہ رہے ہیں میاں صاحب سے اپروول لے لیں گے. اعظم نذیر تارڑ کی آواز ہے, احسن اقبال کی آواز ہے, ایاز صادق کی آواز ہے جو استعفے قبول کرنے کے متعلق ہے. وہ کہہ رہے ہیں 6 تاریخ کے بعد خواجہ آصف کہہ رہے ہیں گیم ہمارے ہاتھ میں آ جائے گی اور یہ استعفے منظور ہو گئے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اتنی سینسٹیو چیزیں آخر کب کس نے ریکارڈ کی, کہاں وزیر اعظم آفس کی چیزیں نکلی؟ کیا ایسا تو نہیں ہے یہ جو چیزیں ابھی اچانک سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے بھی کال نہیں دی, الیکشنز کی باتیں ہو رہی ہیں؟ میں آپ کو صرف ایک ٹویٹ پڑھ کے سنا دیتا ہوں کامران خان صاحب نے جو رات 9:56 پہ کیا, جس سے آپ کو تھوڑی سی کلیئرٹی ہوگی چیزیں چل کیا رہی ہیں. کامران خان صاحب لکھتے ہیں شہباز شریف صاحب گیم آن ہے, معاملات لاؤڈ اینڈ کلیئر ہیں, آپ اور آپ کے کچھ ساتھی ضرور سمجھ رہے تھے مگر یہ کھیل یک طرفہ کبھی نہ تھا. آڈیو لیک کافی نہیں, بہت کچھ سامنے آئے گا. صرف آپ تنہا لاڈلے نہ تھے نہ ہیں, مریم بی بی بڑے میاں صاحب تو کبھی لاڈلے نہ تھے اور نہ ہیں. اب آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ سارا کچھ کیا ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کی آڈیو لیک آنا وزیر اعظم آفس کی, یہ بہت ہے, اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. کل کو عمران خان وزیر اعظم بنیں گے تو بھی پرابلم ہوگی, اس پہ اب مت رہیے گا. جس طرح عمران خان کی پہلے یا کسی کی کالز ریکارڈ ہوئی ہیں تو اس پہ آواز اٹھانی پڑے گی آپ کو, ادروائز اس کے اوپر میں پہلی بار آپ کو سید طلعت کی یہ ٹویٹ مجھے اتفاق کرنا پڑ رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں کیا کہتے ہیں. شہباز شریف لیک سے پتا چلا کہ پی ایم آفس مکمل طور پہ بگڈ ہے, پاکستان کے کسی وزیر اعظم کی کوئی بات چیت محفوظ نہیں, بگ مواد لیک کرنے میں کوئی رکاوٹ یا ہچکچاہٹ نہیں, صرف موقع کی مناسبت درکار ہے. اس بگنگ کو روکنے کے لیے تمام ادارے ناکام ہیں, مزید لیکس ہوں گی. اب یہ جو انٹرنیشنل ویب سائٹ جو بتا رہی ہیں کہ ان کے پاس یہ ڈیٹا پہنچا ہے, وہ بتا رہی ہیں صرف موجودہ پرائم منسٹر نہیں, فارمر پرائم منسٹر کی بھی گفتگو موجود ہے. اب یہ ایک بڑی حیران کن بات ہے. اور اس وقت آپ اگر اس چیز کے اوپر ہوں گے, پھر رات کو ڈاکٹر شیریں مزاری کے گھر کے اوپر بھی ایک نامعلوم افراد نے کوئی 9 بجے کے قریب ان کے گھر میں چند افراد آئے, 2 ینگ لوگ تھے اور انہوں نے سوٹ پہنا ہوا تھا, ٹائشے لگائی ہوئی تھی, چہرے کے اوپر ماسک تھا. تو انہوں نے کہا جی صدر مملکت نے یہاں پہ وزٹ کرنا ہے, ہم چیک کرنے آئے ہیں. بنیادی طور پہ نامعلوم افراد تھے, جس کے بعد ان کی صاحبزادی جو ہیں وہ آئیں اور پتہ کرایا گیا تو پتہ چلا کہ صدر مملکت نے تو کوئی یہاں پہ وزٹ نہیں کرنا. جس کے بعد سفید گاڑی کے اندر یہ تمام افراد وہاں سے فرار ہو گئے. اب مجھے یہ بتائیے کہ آخر یہ کس قسم کے اس معاملات پاکستان کے اندر چل رہے ہیں. شیریں مزاری پاکستان کی فارمر منسٹر ہیں, وہ سٹنگ ایم این اے, جب تک ان کا استعفیٰ قبول نہیں ہوتا. تو یہ کیا چیزیں ہیں, اس پہ آپ اندازہ کر لیں کہ یہ رات کو پاکستان کے اندر اور سلسلہ ہے. لوگ کہہ رہے ہیں مزید آئیں گے. میں نے کم از کم 6 آڈیوز تو میں نے خود سنی ہیں مختلف پارٹس کے اندر جو ہیں. آپ پھر اس سے اندازہ کر لیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی. خدا حافظ.